वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 10th के लिए उर्दू का सबक नंबर 21 पढ़ाऊँगी। एग्ज़ाम से मुतालिक पूरे ही चैप्टर की 100% तैयारी करवाऊँगी, थोड़ा भी टाइम वेस्ट नहीं करूँगी। तो बच्चों, बिना टाइम वेस्ट किए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबक नंबर 21 का नाम है कारतूस और इसके मुसन्निफ़ हैं हबीब तनवीर। तो बच्चों, ये जो चैप्टर है एक ड्रामा है जिसको हबीब तनवीर ने लिखा है। अब जैसे कि आप सभी जानते हैं, एग्ज़ाम में किसी भी शायर या मुसन्निफ़ का तारुफ़ आपसे ज़रूर पूछा जाएगा। तो सबसे पहले इस चैप्टर के मुसन्निफ़ के तारुफ़ को समझेंगे, ध्यान से सुनेंगे। हबीब तनवीर की पैदाइश 1923 में हुई और इनका इंतकाल 2009 में हुआ। याद रखोगे, हबीब तनवीर की पैदाइश 1923 में हुई और इनका इंतकाल 2009 में हुआ। हबीब तनवीर का असल नाम था हबीब अहमद ख़ां और तनवीर इनका तखल्लुस था। याद रखोगे कि शायरी के अंदर या कोई भी आर्टिकल्स लिखते वक्त ये जो नाम लिखा करते थे वो तनवीर लिखा करते थे शॉर्ट फॉर्म में, मगर जो इनका असल नाम था हबीब अहमद ख़ां था। अदबी और सकाफ़ती दुनिया में ये किस नाम से मशहूर हुए थे? हबीब तनवीर के नाम से जाने जाते थे। नागपुर यूनिवर्सिटी से इन्होंने बीए करने के बाद ऑल इंडिया रेडियो में मुलाजमत की। इब्तिदा यानी कि शुरुआत में इन्होंने फिल्मी गीत और मकालमे यानी कि डायलॉग लिखे और फिर कुदसिया ज़ैदी के हिंदुस्तानी थिएटर में ये शामिल हो गए और लंदन और जर्मनी जाकर इन्होंने ड्रामे की तकनीक पर, ड्रामे किस तरह से रचे जाते हैं इस चीज़ पर इन्होंने महारत हासिल की। इन्होंने बहुत से उर्दू ड्रामे लिखे जिन्हें बहुत से मशरिकी और मगरिबी मुल्कों में स्टेज पर परफॉर्म किया गया। इन ड्रामों में 7 पैसे, चरणदास चोर, हरमा की कहानी, आगरा बाज़ार, शाहजहाँपुर की शांतिबाई, मिट्टी की गाड़ी, मेरे बाद मशहूर हुए। इनका एक बड़ा कारनामा ये भी है कि इन्होंने अपने ड्रामों के ज़रिए से छत्तीसगढ़ के लोक कलाकारों को कौमी लेवल पर लोगों के सामने रूबरू करवाया, रोशनास कराया, इनके बारे में लोगों को बताया। हबीब तनवीर को कौमी और बैनुल कवामी यानी कि नेशनल और घरेलू सतह पर यानी कि देश में और देश से बाहर बहुत सारे एजाज़ात यानी कि अवार्ड से नवाजा गया। हुकूमत फ्रांस ने इनको अपनी सवाने हयात लिखने के लिए स्कॉलरशिप भी देने का ऐलान किया। अपनी ज़िंदगी के आखिरी अयाम तक वे इसी चीज़ को लिखने यानी कि कलमबंद करने में मसरूफ़ थे। हिंदी, बंगाली, मराठी और यूरोप की कई ज़बानों में इनके ड्रामों को तर्जुमे किए जा चुके हैं, ड्रामों को ट्रांसलेट किया जा चुका है इतनी सारी ज़बानों में। अब हम इस चैप्टर की रीडिंग करेंगे ताकि चैप्टर से मुतालिक हर डाउट बहुत अच्छा से क्लियर हो सके। तो सबसे पहले है ड्रामे के किरदार कौन कौन से हैं। कर्नल है, लेफ्टिनेंट है, सिपाही है, एक घुड़सवार है। और जो ज़माना है, कौन से ज़माने की बात हो रही है इसमें? 1799 की। वक्त है रात का। और जगह क्या है? जगह है गोरखपुर के जंगलों में। कर्नल कॉलिंस के खेमे का अंदरूनी हिस्सा, 2 अंग्रेज़ बैठे बातें कर रहे हैं। कर्नल कॉलिंस और एक लेफ्टिनेंट। खेमे के बाहर चांदनी छिटकी हुई है और अंदर लैंप चल रहा है क्योंकि रात का वक्त है। तो ड्रामा कुछ इस तरह से शुरू होता है। कर्नल, जंगल की ज़िंदगी बड़ी ख़तरनाक होती है। लेफ्टिनेंट, हफ्तों हो गए यहाँ खेमा डाले हुए, सिपाही भी तंग आ गए हैं। ये वज़ीर अली आदमी है या भूत, हाथ ही नहीं लगता। कर्नल कहता है, इसके अफसाने सुनकर रॉबिन हुड के कारनामे याद आ जाते हैं। अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ इसके दिल में किस कदर नफ़रत है। कोई 5 महीने हुकूमत की होगी, मगर इन 5 महीनों में वो अवध के दरबार को अंग्रेज़ी असर से बिल्कुल पाक कर देने में तकरीबन कामयाब हो गया था। लेफ्टिनेंट कहता है, कर्नल कॉलिंस, ये सादत अली कौन था? लेफ्टिनेंट किससे पूछता है? कर्नल कॉलिंस से कि ये सादत अली कौन था। तो कर्नल कहता है कि आसिफुद्दौला का भाई है, वज़ीर अली का चाचा है और वज़ीर अली का दुश्मन भी है। दरअसल नवाब आसिफुद्दौला के यहाँ लड़के की कोई उम्मीद न थी। वज़ीर अली की पैदाइश को सादत अली ने अपनी मौत ख्याल किया था, यानी कि वज़ीर अली और सादत अली की आपस में दुश्मनी थी। सादत अली वज़ीर अली का चाचा था।
لیفٹیننٹ کہتا ہے مگر سعادت علی کو اودھ کے تخت پر بیٹھنے میں کیا مصلحت تھی، کیا فائدہ تھا؟ کرنل جواب دیتا ہے سعادت علی ہمارا دوست ہے اور وہ بہت عیش پسند آدمی ہے۔ دیکھو، سعادت علی انگریزوں کا دوست تھا اور وزیر علی انگریزوں کا دشمن تھا، اس لیے ان دونوں کی آپس میں لگتی تھی سعادت علی اور وزیر علی کی۔ اس نے اپنی آدھی مملکت دے دی تھی اور 10 لاکھ روپے نقد۔ اب وہ مزے کرتا ہے اور ہم بھی۔ لیفٹیننٹ سنا ہے یہ وزیر علی افغانستان کے بادشاہ شاہ زمان کو ہندوستان پر حملہ کرنے کی دعوت دے رہا ہے۔ کرنل کہتا ہے افغانستان کو حملے کی دعوت سب سے پہلے اصل میں ٹیپو سلطان نے دی تھی، پھر وزیر علی نے بھی اسے دلی بلایا اور شمس الدولہ نے بھی۔ لیفٹیننٹ کہتا ہے کون شمس الدولہ؟ کرنل بتاتا ہے نواب بنگال کا نسبتی بھائی، بہت خطرناک آدمی ہے۔ لیفٹیننٹ کہتا ہے اس کا تو یہ مطلب ہوا کہ کمپنی کے خلاف سارے ہندوستان میں لہر دوڑ گئی ہے۔ کرنل کہتا ہے جی ہاں، اور اگر یہ کامیاب ہو گئے تو بکسر اور پلاسی کے کارنامے دھرے کے دھرے رہ جائیں گے اور کمپنی جو ساکھ لارڈ کلائیو کے ہاتھ حاصل کر چکی ہے، لارڈ ویزلی کے ہاتھوں وہ سب کھو بیٹھے گی۔ پھر لیفٹیننٹ کہتا ہے وزیر علی کی آزادی بہت خطرناک ہے، ہمیں کسی نہ کسی طرح اس شخص کو گرفتار کرنا ہی چاہیے۔ کرنل کہتا ہے پوری ایک فوج لیے اس کا پیچھا کر رہا ہوں اور برسوں سے وہ ہماری آنکھوں میں دھول ڈال رہا ہے اور ابھی بھی ان جنگلوں میں پھر رہا ہے اور ہاتھ نہیں آتا۔ اس کے ساتھ چند جانباز ہیں، مٹھی بھر آدمی مگر دمخم۔ لیفٹیننٹ کہتا ہے سنا ہے وزیر علی ذاتی طور سے بہت بہادر آدمی ہے۔ کرنل بہادر نہ ہوتا تو یوں کمپنی کے وکیل کو قتل کر دیتا۔ لیفٹیننٹ یہ قتل کا کیا قصہ ہوا تھا کرنل؟ کرنل بتاتا ہے قصہ کیا ہوا تھا، وزیر علی کو معزول یعنی کہ گرفتار کرنے کے بعد ہم نے اسے بنارس پہنچا دیا اور 3 لاکھ روپے سالانہ وظیفہ مقرر کر دیا۔ کچھ مہینے بعد گورنر جنرل نے اسے کلکتے طلب کیا، کلکتے بلوایا۔ وزیر علی کمپنی کے وکیل کے پاس گیا جو بنارس میں رہتا تھا اور اس سے شکایت کی کہ گورنر جنرل اسے کلکتے میں کیوں طلب کرتا ہے۔ وکیل نے شکایت کی پرواہ نہ کی، الٹا اسے برا بھلا سنا دیا۔ وزیر علی کے دل میں یوں ابھی بھی انگریزوں کے خلاف نفرت کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ اس نے خنجر سے وکیل کا کام تمام کر دیا لیفٹیننٹ اور بھاگ گیا۔ کرنل اپنے آپ نے جان نثار سمیت اعظم گڑھ کی طرف بھاگ گیا۔ اعظم گڑھ کے حکمراں نے ان لوگوں کو اپنی حفاظت میں گھاگرا تک پہنچا دیا۔ اب یہ کارواں جنگل میں کئی سال سے بھٹک رہا ہے۔ لیفٹیننٹ مگر وزیر علی کی اسکیم کیا ہے؟ کرنل کہتا ہے اسکیم یہ ہے کہ کسی طرح نیپال پہنچ جائے، افغانی حملے کا انتظار کرے، اپنی طاقت بڑھائے، سعادت علی کو معزول کر کے خود اودھ پر قبضہ کر لے اور انگریزوں کو ہندوستان سے نکال دے۔ لیفٹیننٹ کہتا ہے نیپال پہنچا تو کوئی ایسا مشکل کام نہیں ہے، ممکن ہے پہنچ گیا ہو۔ کرنل کہتا ہے ہماری فوجیں اور نواب سعادت علی خان کے سپاہی بڑی سختی سے اس کا پیچھا کر رہے ہیں، ہمیں اچھی طرح معلوم ہے کہ وہ ابھی جنگلوں میں ہی ہے۔ گورا سپاہی پھر اس کے بعد ایک گورا سپاہی تیزی سے داخل ہوتا ہے۔ گورا سپاہی کہتا ہے سر، مخاطب ہوتا ہے۔ کرنل اٹھ کر کہتا ہے کیا بات ہے؟ گورا سپاہی دور سے گرد اڑتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ کرنل سپاہی سے کہہ دو تیار رہے۔ سپاہی سلام کر کے چلا جاتا ہے۔ لیفٹیننٹ جو کھڑکی سے باہر دیکھنے میں مصروف تھا، گرد تو ایسی اڑ رہی ہے جیسے کہ پورا ایک قافلہ چلا آ رہا ہے، مگر مجھے تو ایک ہی سوار دکھائی دیتا ہے۔ کرنل کھڑکی کے پاس جا کر ہاں ایک ہی سوار ہے، سرپٹ گھوڑا دوڑائے چلا آ رہا ہے لیفٹیننٹ، اور سیدھا ہماری طرف آتا معلوم ہوتا ہے۔ کرنل تالی بجا کر سپاہی کو بلاتا ہے۔ کرنل سپاہیوں سے کہو اس سوار پر نظر رکھے کہ یہ کس طرف جا رہا ہے۔ سپاہی سلام کر کے چلا جاتا ہے۔ لیفٹیننٹ شبے کی کوئی گنجائش نہیں، تیزی سے اسی طرف آ رہا ہے۔ ٹاپوں کی آواز بہت قریب آ کر رک جاتی ہے۔
सवार बाहर से, मुझे कर्नल से मिलना है। गोरा सिपाही चिल्लाकर, बहुत अच्छा। सवार, अभी आहिस्ता बोलो। गोरा सिपाही अंदर जाकर, हुजूर सवार आपसे मिलना चाहता है। कर्नल, भेज दो। लेफ्टिनेंट, वज़ीर अली का ही कोई आदमी होगा, हमसे मिलकर उसे गिरफ्तार करवाना चाहता होगा। कर्नल कहता है, खामोश। सवार सिपाही के साथ अंदर आता है। सवार आते ही पुकार उठता है, तन्हाई तन्हाई। कर्नल, यहाँ कोई गैर आदमी नहीं है, आप राज़ी दिल कह सकते हैं। सवार कहता है, दीवार, हम गोश्तदार, तन्हाई। कर्नल लेफ्टिनेंट और सिपाही को इशारा करता है, दोनों बाहर चले जाते हैं। जब कर्नल और सवार गहरे ख़ैमे में तन्हा रह जाते हैं तो ज़रा वक्फे के बाद सवार चारों तरफ देखकर कहता है, आपने इस मकाम पर क्यों खैमा डाल रखा है? कर्नल, कंपनी का हुक्म है कि वज़ीर अली को गिरफ्तार किया जाए, इसलिए। सवार, लेकिन इतना लाव लश्कर क्या मायने? कर्नल, गिरफ्तारी में मदद देने के लिए। सवार, वज़ीर अली की गिरफ्तारी बहुत मुश्किल है साहब। कर्नल, क्यों? सवार, वो एक जाबाज सिपाही है। कर्नल, मैंने भी सुन रखा है, आप क्या चाहते हैं? सवार, चंद कारतूस। कर्नल, किस लिए? सवार, वज़ीर अली को गिरफ्तार करने के लिए। कर्नल, वाह, ये लो 10 कारतूस। सवार मुस्कुराते हुए, शुक्रिया। कर्नल, आपका नाम? सवार कहता है, वज़ीर अली। आपने मुझे कारतूस दिए हैं, इसलिए आपकी जा बख्शी करता हूँ। ये कहकर बाहर निकल जाता है। टापों का शोर सुनाई देता है। कर्नल सन्नाटे में हक्का बक्का खड़ा है। लेफ्टिनेंट अंदर आ जाता है। लेफ्टिनेंट पूछता है, कौन था? कर्नल कहता है, दबी ज़बान में अपने आप से, एक जाबाज सिपाही। और फिर पर्दा गिर जाता है। तो बच्चों, पूरा ही चैप्टर मैंने आपको अच्छे से पढ़कर सुना दिया है। अब इस चैप्टर के अल्फाज मायने हैं। अल्फाज मायने आपको ध्यान से सुनने हैं क्योंकि एग्ज़ाम में ज़रूर आते हैं। खैमा कहते हैं तंबू या टेंट को। जाबाज यानी कि बहादुर। मसलिहत यानी कि हिकमत। साग कहते हैं नेकनामी को। माजूल, तख्त या गद्दी से उतारा हुआ। दीवारें हमगोशदार यानी कि दीवार के भी कान होते हैं। मुमलकत कहते हैं हुकूमत को। राज़े दिल यानी कि दिल की बात। वक्फा कहते हैं मोहलत को। लाव लश्कर का मतलब है फ़ौज और उसका साजो सामान। अब बच्चों, इस सबक का खुलासा है, क्योंकि एग्ज़ाम में आप सभी जानते हैं किसी भी सबक का खुलासा अपने लफ्ज़ों में लिखने के लिए ज़रूर आएगा। तो इस सबक का खुलासा आप अपने लफ्ज़ों में किस तरीके से लिखोगे, पढ़कर सुनाती हूँ। 1799 का ज़माना है। कर्नल कॉलिंस और एक लेफ्टिनेंट गोरखपुर के जंगलों में वज़ीर अली को पकड़ने के लिए डेरा जमाए हुए हैं। कर्नल लेफ्टिनेंट से कहता है कि वज़ीर अली बड़ा ख़तरनाक है, वो अंग्रेज़ों से सख्त नफ़रत करता है। फिर लेफ्टिनेंट कर्नल से पूछता है कि सादत अली कौन है। कर्नल उसे बताता है कि ये आसिफुद्दौला का भाई है, वज़ीर अली का चाचा है, लेकिन वज़ीर अली इसका दुश्मन है। सादत अली अंग्रेज़ों का दोस्त है, जबकि वज़ीर अली अंग्रेज़ों का दुश्मन है। लेफ्टिनेंट कर्नल से कहता है कि सुना है वज़ीर अली अफ़गानिस्तान के बादशाह जमा को हिंदुस्तान पर हमले की दावत दे रहा है। इससे पहले टीपू सुल्तान भी उसे बुला चुका है और बंगाल के नवाब के निस्बती भाई शमसुद्दौला ने भी उसे बुलवाया है। किसको? जमा को, अफ़गानिस्तान के बादशाह जमा को। कर्नल कहता है कि मैं वज़ीर अली को पकड़ने के लिए पूरी फ़ौज लेकर पीछा कर रहा हूँ, मगर वो हाथ नहीं आ रहा है। हमने वज़ीर अली को पकड़ लिया था, मगर वो कंपनी के वकील को कत्ल करके आज़मगढ़ की तरफ भाग गया। तब ही घुड़सवार वहाँ आता है और उसे अंग्रेज़ अफसर की खिदमत में पेश कर दिया जाता है। घुड़सवार कर्नल से पूछता है कि आपने यहाँ डेरा क्यों डाल रखा है। तो कर्नल बताता है कि हम वज़ीर अली को पकड़ने के लिए यहाँ रुके हुए हैं। फिर कर्नल से घुड़सवार कारतूस मांगता है और कहता है कि मैं इन कारतूसों से वज़ीर अली को पकड़ने की कोशिश करूँगा। कर्नल उसे 10 कारतूस दे देता है और जब कर्नल उससे नाम पूछता है तो वो कहता है वज़ीर अली, और कर्नल हक्का बक्का रह जाता है। और जब लेफ्टिनेंट कर्नल से पूछता है कि कौन था,
تو وہ صرف اتنا ہی کہہ پاتا ہے کہ ایک جانباز سپاہی۔ اب بچوں اس چیپٹر کے ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر ہیں، تو ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر پڑھ کر سنانے سے پہلے سبھی بچوں کو ایک چھوٹی سی بات بتانا چاہتی ہوں کہ جن بچوں کو اسٹیشنری کے اور گفٹ آئٹمس کی خاص چیزیں خریدنے کا شوق ہے، جیسے کہ آٹومیٹک شارپنر، مینول شارپنر، نیڈ ایبل اریزر، خاص طرح کی کلک پینسلیں، ڈبل ٹپ والے پین، الگ الگ یونیک طرح کے گفٹ آئٹمس، تو ان سبھی چیزوں کا لنک بچوں میں ڈسکرپشن میں ڈالوں گی۔ یہ سبھی چیزیں بہت خاص اور عمدہ ہیں جو کہ خاص دکانوں پر نہیں، عام دکانوں پر نہیں ملتی ہیں۔ اگر بائی چانس مشکل سے ملتی بھی ہیں تو ڈسٹریبیوٹر اس کے لیے بہت زیادہ کمیشن لیتے ہیں اور ان کی کوالٹی بھی اچھی نہیں ہوتی ہے، اور آپ کو انہیں خریدنے کے لیے بازار بھی جانا پڑتا ہے، تو آپ گھر بیٹھے ان سبھی چیزوں کو آسانی سے منگوا سکتے ہو، ٹیچرز ڈے کے لیے، فرینڈشپ ڈے کے لیے، اپنے خود کے لیے، دوستوں کو دینے کے لیے۔ اس کے علاوہ دوسری امپورٹنٹ بات چھوٹے بچوں کی سیفٹی کے لیے ہے، جیسے کہ آپ اور آپ کے چھوٹے بھائی بہن کسی بھیڑ بھاڑ والے علاقے میں جاتے ہو تو ان کی سیفٹی کے لیے ایک بیلٹ آتی ہے جو کہ بچوں کے ہاتھ میں باندھی جاتی ہے تاکہ وہ بھیڑ بھاڑ میں آپ سے آگے پیچھے نہ ہو۔ تو میں سبھی لوگوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ باہر جاتے ٹائم چھوٹے بچوں کے ہاتھ میں اس بیلٹ کو ضرور باندھا کریں، کیونکہ چھوٹے بچے بہت نادان ہوتے ہیں۔ تو یہ جو بیلٹ ہے آپ کو آف لائن کہیں پر بھی نہیں ملے گی، صرف آن لائن اویلیبل ہے، لنک میں ڈسکرپشن میں ڈالوں گی، آپ وہاں سے جا کر خرید لینا۔ تو بچوں آپ پھر سے پڑھنا اسٹارٹ کرتے ہیں۔ ٹیکسٹ بک کا سوال نمبر 1 ہے، وزیر علی کے کارنامے سن کر کس کے کارنامے یاد آتے ہیں؟ جواب، وزیر علی کے کارنامے سن کر رابن ہوڈ کے کارنامے یاد آ جاتے ہیں۔ اگلا سوال، سعادت علی کو انگریزوں نے اودھ کے تخت پر کیوں بٹھایا؟ جواب، سعادت علی آصف الدولہ کا بھائی تھا، سعادت علی انگریزوں کا دوست تھا، اس لیے انہوں نے سعادت علی کو اودھ کے تخت پر بٹھایا۔ سعادت علی عیش پسند آدمی تھا، اس نے اپنی آدھی ملکیت اور 10 لاکھ روپے حکومت کے بدلے انگریزوں کو دیے تھے۔ اگلا سوال ہے، سعادت علی کیسا آدمی تھا؟ تو سعادت علی ایک عیش پرست اور ناکارہ آدمی تھا۔ نیکسٹ ہے، کرنل سے کارتوس مانگنے والا سوار کون تھا؟ کرنل سے کارتوس مانگنے والا سوار وزیر علی تھا۔ اب گرامر سے ریلیٹڈ ہے، لفظوں کا جملوں میں استعمال۔ پہلا لفظ ہے تخت، جملہ ہوگا بہادر شاہ کافی بڑی عمر میں تخت پر بیٹھا، کافی بڑی عمر تک تخت پر بیٹھا۔ خلاف، انگریز مغلوں کے خلاف تھے۔ پاک، ہمیں اپنی زندگی پاک صاف رکھنی چاہیے۔ بہادر، وزیر علی بہت بہادر تھا۔ جانباز، وزیر علی ایک جانباز سپاہی تھا۔ وظیفہ، انگریزوں نے بہادر شاہ ظفر کا وظیفہ مقرر کر دیا۔ اسکیم، آج کل ایک نئی اسکیم چلائی گئی ہے۔ گرامر سے ریلیٹڈ ٹیکسٹ بک کا اگلا سوال ہے، نیچے لکھے ہوئے جملوں میں صحیح لفظوں کو خالی جگہ میں لکھنا ہے۔ سنا ہے، یہ وزیر علی افغانستان کے بادشاہ زماں کو ہندوستان پر ڈیش کی دعوت دے رہا تھا، حملے کی یا لڑائی کی؟ تو آنسر ہوگا حملے۔ نیکسٹ ہے، وزیر علی کے دل میں انگریزوں کے خلاف ڈیش کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی، نفرت یا پھر برائی؟ تو آنسر ہوگا نفرت۔ نیکسٹ ہے، وزیر علی کی ڈیش بہت مشکل ہے صاحب، معزولی، جابخشی یا پھر گرفتاری؟ تو آنسر ہوگا گرفتاری۔ اب ہے جمع سے واحد اور واحد سے جمع۔ کہا گیا ہے کہ جنگل کی جمع بتاؤ، تو جنگلات ہوگی۔ شکایت کا واحد بتاؤ، تو شکایت کا واحد شکایت ہوگا۔ اسی طرح افواج کا واحد فوج ہوگا۔ سلاطین کا واحد سلطان ہوگا۔ وظیفے کی جمع وظائف ہوگی اور وزیر کی جمع وزراء ہوگی۔ اب بچوں اس چیپٹر کا عملی کام ہے۔ سوال نمبر 1، استاد سے 3 شہدائے وطن یعنی کہ جو شہید ہو چکے ہیں وطن کے لیے، ان کا نام معلوم کر کے لکھنا ہے، جیسے کہ اشفاق اللہ خاں، سردار بھگت سنگھ، رام پرساد بسمل۔ اگلا سوال ہے، دو لوگوں کے درمیان گفتگو یا بات چیت کرنے کو مکالمہ کہتے ہیں۔ تو یہاں پر آپ کو اس چیپٹر سے ریلیٹڈ 5 مکالمے 5 ڈائیلاگ لکھنے ہیں۔ تو سب سے پہلے، کرنل، جنگل کی زندگی بڑی خطرناک ہوتی ہے۔ لیفٹیننٹ، ہفتوں ہو گئے یہاں خیمہ ڈالے ہوئے، سپاہی بھی تنگ آ گئے ہیں۔ یہ وزیر علی آدمی ہے یا بھوت؟
हाथ ही नहीं लगता। कर्नल, इसके अफसाने सुनकर रॉबिन हुड के कारनामे याद आ जाएंगे। अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ इसके दिल में किस कदर नफ़रत है। कोई 5 महीने हुकूमत की होगी, मगर इस 5 महीने में वो अवध के दरबार को अंग्रेज़ों के असर से बिल्कुल पाक कर देने में तकरीबन कामयाब हो गया था। लेफ्टिनेंट कर्नल कॉलिंस, ये सादत अली कौन है? कर्नल बताता है, आसिफुद्दौला का भाई, वज़ीर अली का चाचा और उसका दुश्मन। दरअसल नवाब आसिफुद्दौला के यहाँ लड़के की कोई उम्मीद न थी। वज़ीर अली की पैदाइश को सादत अली ने अपनी मौत ख्याल किया है। तो बच्चों, यहाँ से ये चैप्टर कंप्लीट होता है।